अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, खैर मकदम है आपका लोक हित न्यूज़ सिल्लोड में। इसराइल फ़लस्तीन गाज़ा की नई अपडेट पर लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। जी नाज़रीन, आइए डालते हैं सुर्खियों पर नज़र। इसराइल ने गाज़ा में 34 दिनों में 30,000 टन से ज़ायद बारूद गिराया। इसराइली जारहियत जारी। गाजा में 24 घंटे में मजीद 306 फलस्तीनी शहीद। गाजा पट्टी में हालात बद से बदतर। गाजा में रोजाना 4 घंटे के लिए जंग बंदी करेगा इसराइल। अमेरिका के दबाव के बाद लिया फैसला। अब नाजरीन, खबर तफसील से। फलस्तीनी हुक्काम ने कहा है कि इसराइल हमले में गाजा पट्टी पर 34 दिनों में 30,000 टन बारूदी मवाद गिराया गया, जिसके नतीजे में 22,000 से जायद मकानात को नुकसानात पहुंचा और 40,000 से जायद मकानात मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए हैं। गाजा पट्टी में सरकारी मीडिया ऑफिस के सरबराह सलामा मारूफ ने बताया कि सहयूनी फौजियों की मुसलसल बमबारी के नतीजे में 70 एम्बुलेंस तबाह, 113 सेहत के इदारों को शदीद नुकसान पहुंचा है और 18 अस्पतालों और 70 मराकिज सेहत तबाह हो गए हैं। उन्होंने कहा कि 1.5 मिलियन शहरी अपने घरों से पनाह गाहों या रिश्तेदारों की तरफ बेघर हुए हैं। गाजा में 53 उलमा शहीद हो गए, जबकि इसराइली काबिज फौज ने 56 मसाजिद को मुकम्मल तौर पर शहीद कर दिया है और 3 गिरजा घरों को तबाह कर दिया। इसराइली जारियत के आगाज से लेकर अब तक के 79 सहाफियों को शहीद किया गया। पानी और सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट्स और पानी के कुओं को पहुंचने वाले नुकसानात का मुकम्मल अंदाजा लगाने से अभी कासिर है। बता दें कि इसराइल और हमास के दरमियान मुसलसल 34 रोज से जंग जारी है। 7 अक्टूबर को हमास के हमले के बाद से इसराइली फौज गाजा पट्टी में तेजी से हमले कर रही है, जिसके नतीजे में आम लोग भी भुगत रहे हैं। इसराइली फौज के हमले में अब तक 10,812 अफराद हलाक हो चुके हैं। हमास को तबाह करने के मकसद के साथ इसराइल ने गाजा पट्टी पर मुसलसल बमबारी और जमीनी हमलों से जवाबी कार्रवाई दी है। गाजा में हमास के ज़ेरे इंतजाम वजारत सेहत के मुताबिक 10,812 से जायद अफराद हलाक हुए, जिनमें से ज्यादातर बच्चे थे। हमास ने दावा किया कि इसराइल ने जख्मी फलस्तीनियों या गैर मुल्कियों को गाजा पट्टी से रफह क्रॉसिंग के जरिए मिस्र मुंतकिल करने का अमल भी रोक दिया है। हमास के एक एहलकार ने AFP को बताया कि क्रॉसिंग पॉइंट इसराइल के जानिब से जख्मियों की फहरिस्त मंजूर करने से इनकार की वजह से बंद रहा। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू ने एक बार फिर गाजा में जंगबंदी के बैनुल-अक़वामी मुतालबात को मुस्तरद करते हुए कहा कि हमास पहले तमाम यरगमालियों को रिहा करे। नंबर 2, गाजा में 24 घंटे में मजीद 306 फलस्तीनी शहीद। गाजा पट्टी में हालात बद से बदतर। गाजा में इसराइल के वहशियाना कार्रवाइयों में मजीद 243 फलस्तीनी शहरी शहीद हो गए हैं। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 243 फलस्तीनी शहीद हुए हैं, जिसके बाद 7 अक्टूबर से अब तक शहीद होने वाले अफराद की तादाद 10,812 हो गई है। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 95 ख़वातीन और 88 बच्चे शहीद हुए हैं। मजमूई तौर पर गाजा में अब तक 2,918 ख़वातीन और 4,412 बच्चे शहीद हो चुके हैं। इस अरसे में इसराइली जारहियत के नतीजे में 26,905 फलस्तीनी जख्मी हुए। इसराइल और हमास के दरमियान मुसलसल 34 रोज से जंग जारी है। 7 अक्टूबर को हमास के हमले के बाद से इसराइली फौज गाजा पट्टी में तेजी से हमले कर रही है, जिसके नतीजे में आम लोग भी भुगत रहे हैं। अगली सुर्खी पर नजर डालते हैं। गाजा में रोजाना 4 घंटे के लिए जंग बंदी करेगा इसराइल। अमेरिका के दबाव के बाद लिया फैसला। इसराइल शुमाली गाजा के मुंतखब इलाकों में फौजी कार्रवाइयों में रोजाना 4 घंटे की जंग बंदी शुरू करेगा, जहां इसकी अफवाज हमास के खिलाफ शदीद लड़ाई कर रही है, ताकि अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर इदारों से इंसानी इमदाद को गाजा में भेजने की इजाज़त दी जा सके।
وائٹ ہاؤس نے جمعرات کو یہ اعلان کیا، غزہ میں حماس اسرائیل جنگ کے حوالے سے بڑی خبر سامنے آئی ہے۔ اسرائیل نے غزہ میں روزانہ 4 گھنٹے کے لیے جنگ بندی پر اتفاق کیا ہے۔ اسرائیل شمالی غزہ کے منتخب علاقوں میں فوجی کارروائیوں میں روزانہ 4 گھنٹے کی جنگ بندی شروع کرے گا، جہاں اس کی افواج حماس کے خلاف شدید لڑائی کر رہی ہے، تاکہ اقوام متحدہ اور دیگر اداروں سے انسانی امداد کو غزہ میں بھیجنے کی اجازت دی جا سکے۔ وائٹ ہاؤس نے جمعرات کو یہ اعلان کیا۔ وائٹ ہاؤس کے حکام کے حوالے سے میڈیا رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ اس اقوام کے ذریعے جنگ سے متاثرہ غزہ کے شہریوں تک انسانی امداد پہنچانا اور عام شہریوں کو جنگ کے علاقے سے فرار ہونے کی اجازت دینا ہے۔ قومی سلامتی کونسل کے ترجمان جان کربی نے کہا کہ اسرائیل جنگ بندی کے وقت کا اعلان 3 گھنٹے پہلے کرے گا۔ کربی نے اسے درست سمت میں ایک قدم قرار دیتے ہوئے کہا کہ اسرائیلیوں نے ہمیں بتایا ہے کہ تعطل کے مدت کے دوران ان علاقوں میں کوئی فوجی آپریشن نہیں ہوگا اور یہ سلسلہ آج سے شروع ہو رہا ہے۔ اسرائیل کا 4 گھنٹے کے رکنے کی اجازت دینے کا اہم فیصلہ انتظامیہ کی طرف سے بہت ساری کوششوں کے بعد آیا ہے، تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ انسانی امداد پہنچ سکے اور لوگ بحفاظت وہاں سے نکل سکے۔ کربی نے کہا کہ جنگ بندی حماس کے ہاتھوں یرغمالیوں کے محفوظ انخلاء کا موقع فراہم کرے گی۔ صدر جو بائیڈن اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے درمیان شدید بات چیت کے بعد محاصرہ زدہ علاقے میں روزانہ انسانی بنیادوں پر تعطل نافذ کرنے کے اسرائیل کے فیصلے کو ایک اہم پہلا قدم قرار دیا گیا۔ میڈیا رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ دونوں حکومتوں میں بیوروکریٹک تنظیمی ڈھانچے کی اعلیٰ سطحوں پر فالو اپ بات چیت بھی ہوئی۔ کربی نے کہا ہم اسرائیلیوں پر زور دے رہے ہیں کہ وہ شہری ہلاکتوں کو کم سے کم کریں اور ان تعداد کو کم کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں۔ CNN نے رپورٹ کیا، انہوں نے کہا کہ وہ شہریوں کو نقصان کے راستے سے نکلنے کے لیے چند گھنٹوں کے لیے سانس لینے کی جگہ فراہم کریں گے۔ اسرائیل نے متعدد بار شہریوں کو خبردار کیا ہے کہ وہ جنوبی غزہ میں منتقل ہو جائے، کیونکہ وہ شمال میں اہداف پر حملہ کرتا ہے، لیکن جنوبی غزہ بھی ان کے لیے محفوظ زون نہیں ہے اور وہاں روزمرہ زندگی کے لیے ضروری سامان کی شدید قلت ہے۔ جنگ شروع ہونے کے بعد سے شہری بڑی تعداد میں غزہ چھوڑنے پر سے قاصر ہیں۔ رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ غیر ملکی شہریوں کے گروپوں اور کچھ زخمی فلسطینیوں کو حال ہی میں انکلیو سے باہر جانے کی اجازت دی گئی تھی۔ امریکہ اس وقت تک روزانہ کی ناکہ بندی جاری رکھتا جائے گا جب تک غزہ کو انسانی امداد مطلوبہ سطح پر جاری رہے گی۔ صدر جو بائیڈن نے صحافیوں کو بتایا کہ وہ 3 دن سے زیادہ عرصے سے انسانی بنیادوں پر جنگ میں وقفے کی وکالت کر رہے ہیں۔ ناظرین، اس طرح کی تمام خبریں پانے کے لیے لوک ہت نیوز سلوڑ کو سبسکرائب کریں اور یاد رکھیں فلسطینی، غزہ، حماس، ان تمام لوگوں کے لیے دعائیں کرتے رہے، اللہ سے ان کے لیے غیبی مدد مانگتے رہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان مظلوموں پر اللہ کی غیبی مدد نازل ہو جائے اور جو ان پر ظلم کر رہا ہے وہ ہلاک اور برباد ہو جائے۔ ناظرین، جن ساتھیوں نے اب تک کے لوک ہت نیوز سلوڑ کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر لیں تاکہ روز کی خبریں آپ تک فوراً پہنچتی رہے۔ اسی کے ساتھ میں حافظ انصار رخصتی چاہوں گا، پھر ملیں گے اگلی نئی خبر کے ساتھ۔ خدا حافظ۔